السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما، اللهم فقهنا في الدين، آمين يا رب العالمين. पारा नंबर 4 चल रहा है और उसकी आज आखिरी आयत है पारा नंबर 4 की। सूरतुल निसा है, आयत नंबर 21 और रुकू नंबर 15। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। हुर्रिमत हुर्रिमत हा और रा और मीम इसका रूप वर्ड है जिसका मानी होता है हराम करना, हराम कर देना। हुर्रिमत हराम कर दी गई है अलैकुम अला पर, तुम तुम्हारे, अलैकुम तुम पर। उम्महातुकुम उम्महातुकुम उम से की लफ्ज़ है जिसका मानी होता है माँ, ये जमा है उम्मुन की, उम्म जिसका मानी है माएँ। उम्महातिकुम तुम्हारी माएँ। व बनातुकुम बा नून और वाव इसका रूप पड़े जिसका मानी होता है बेटियां, और बेटियां तुम्हारी। व अखवातुकुम अखू से ये लफ्ज़ है जिसका मानी है और बहनें तुम्हारी। व अम्मातुकुम आइन मीम मीम रूट वर्ड है जिसका मानी होता है फूफियाँ। व अम्मातुकुम और फूफियाँ तुम्हारी हैं। व खालातुकुम खा व लाम रूट वर्ड है जिसका मानी होता है खालाएं, और खालाएं तुम्हारी। व बनातु और बेटियां, अल अखी भाई की, बेटियां भाई की। व बनातु और बेटियां, अल उख्ती बहन की। व उम्महातुकुम और माएँ तुम्हारी, अल्लती वो जिन्होंने, अर्दानाकुम दूध पिलाया, रज़ात से है ये लफ्ज़ जिसका मानी होता है दूध पिलाना, रज़ात करना। तुम्हें दूध पिलाया तुम्हें। व अखवातुकुम और बहनें तुम्हारी, मिनर रज़ाअती जो कि रज़ात से बनी तुम्हारी, यानी कि जिन्होंने, जिन माओं का तुमने दूध पिया उनकी रज़ात से जो तुम्हारी बहनें बनी। लाज़मी नहीं है कि वो उसी औरत की औलाद हो, बल्कि अगर उस औरत ने किसी और भी बच्चे को दूध पिलाया, किसी और भी लड़की को दूध पिलाया, तो वो भी तुम्हारी रज़ात में शामिल हो जाएगी। जिसको उसने दूध पिलाया वो सब रज़ात में शामिल हो जाएंगे। व उम्महातु और माएँ, निसाइकुम तुम्हारी बीवियों की, यानी कि सास जो होती है। व रबाइबुकुम और बेटियां तुम्हारी बीवियों की, यानी कि अगर वो किसके शोहर से हैं बेटियां, तो और बेटियां तुम्हारी बीवियों की। अल्लती वो जो, फी हुजूरिकुम हा जीम रॉ से ये लफ्ज़ है जिसका मानी है गोदों में है तुम्हारी, जो तुम्हारी गोदों में है। मिन निसाइकुम तुम्हारी बीवियों में से। अल्लती वो जो, दखल तुम दखूल किया तुमने, यानी कि तुम्हारा जो दखूल है उन औरतों से हो चुका है। बिहिन्ना उनसे। फ़इन बस अगर लमना तकूनु हो तुम, दखल तुम दखूल तुम्हारा, बिहिन्ना उन औरतों से। फला बस नहीं, जुनाहा कोई गुनाह, अलैकुम तुम पर। हलाइलु और और हलाल हल से ही लफ्ज इसका यहाँ पर इस्तेमाल कीजिएगा बीवियां, और बीवियां अबनाइकुम तुम्हारे बेटों की। अल्लज़ीना वो जो, मिन अस्लाबिकुम तुम्हारी पुश्तों से हैं, सल्बी बेटे हैं उनसे। सल्बी बेटे होते हैं, पुश्तों से मुराद हमारे अपने ही नुत्फे से पैदा हुए हुए बच्चे हैं। सल्बी का यहाँ पर लफ्ज इस्तेमाल करने का मकसद ये था कि उनको सौतेले बच्चों से अलग किया जाए। तो वो जो बच्चे, जो वो जो बेटे जो तुम्हारे सल्बी बच्चे हैं, उन बेटों से, उन बेटों की बात की जा रही है। व अन और ये कि तजमाऊ तुम जमा करो, बैनल उख्तैनी दो, बैना दरमियान अल उख्तैनी दो बहनों की, यानी कि तुम दो बहनों को इकट्ठा एक वक्त में जमा नहीं कर सकती शादी करके। इल्ला मगर माँ जो, कद तहकीक सलफ गुजर चुका। इन अल्लाह बेशक अल्लाह ताला, काना है, गफूरन बहुत बख्शने वाला, रहीमन बार बार रहम करने वाला।
والمحصنات ہاں صاد اور نون روٹ پڑ ہے جس کا معنی ہے اور اور المحصنات اور وہ جو شادی شدہ ہیں من النساء عورتوں میں سے الا مگر ما ملکت جن کے مالک ہوئے ایمانکم تمہارے دائیں ہاتھ، یعنی کہ تمہارے دائیں ہاتھ جن کے مالک ہیں تمہاری لونڈیاں ہیں، کتاب اللہ لکھ دیا اللہ تعالیٰ نے یا پھر فرض کر دیا اللہ تعالیٰ نے، لکھا ہوا ہے علیکم تم پر، وَأُحِلَّ اور حلال کیا گیا ہے لکم تمہارے لیے، ماں وہ جو وراء اس کے علاوہ ہے، ذالکم ان کے، یعنی یہ یا پھر یہ ان کے تب تک با غائن اور یا سے یہ لفظ نکلا ہے جس کے معنی ہے تلاش کرنا، تب تک تم تلاش کرو بھی اموالکم اب ساتھ اپنے مالوں کے، محسنین ہاں سواد نون وہی روٹ ورڈ ہے جس کا معنی ہے نکاح میں لانے والے ہو، غیر نہ کہ مسافحین بدکاری کرنے والے ہو، سین فا اور ہا روٹ ورڈ ہے جس کا معنی ہے میم لگنے سے یہ لفظ بن گیا کرنے والا، اور یا نون جمع ہے، مسافحین بدکاری کرنے والے ہو، فمستمتعتم فما تو جو کوئی استمتعتم میم تا عین روٹ پڑے جس کا معنی ہوتا ہے متاع حاصل کرنا، فائدہ حاصل کرنا، تو فائدہ اٹھایا تم نے بھی ساتھ ان کے، منہن ان سے، یعنی کہ تم نے ان سے نکاح کر کے فائدہ اٹھایا، منہن ان سے، فآتوہن تو دے دو انہیں، فآتو تو دے دو ہن انہیں، اجورہن اجور کا معنی ہم نے پڑھا تھا مہر، اجر، اجور، مہر، ہن ان کے، ان عورتوں کے جن سے تم نے نکاح کیا ہے ان کے مہر دے دو، فریضۃً مقرر کیے ہوئے، فرض کیے ہوئے جو تم نے مقرر کیے ہیں پورے پورے حق مہر ان عورتوں کو دے دو، ولا اور نہیں، جناح کوئی گناہ، علیکم تم پر، فیما اس میں جو ترادیتم، را ضاد اور یا روٹ پڑے جس کا مطلب ہوتا ہے راضی ہونا، ٹھیک ہے، تو تم راضی ہو جاؤ آپس میں، بھی جس پر، من بعدی اس کے بعد، الفریضتی فرض کرنے کی، یعنی کہ مقرر کرنے کے، مہر مقرر کرنے کے بعد اگر تم دونوں آپس میں اپنی رضامندی سے اس کے اندر کوئی کمی بیشی کرنا چاہتے ہو تو اس میں کوئی گناہ نہیں ہے، ان اللہ بے شک اللہ تعالی کانا ہے، علیمن علم رکھنے والا، بہت علم والا، حکیمن بہت حکمت والا، ومن ومن لم ومن لم اور جو کوئی لم نہ یستطع استطاعت رکھتا ہو، وہ اور آئین روٹ پڑھے جس کا معنی ہے استطاعت رکھنا، منکم تم میں سے، قولاً وسط کا، کس میں مال کی وسط کا، ان کے ینکحا وہ نکاح کرے، المحصناتی محصناتی آزاد عورتوں سے، وہی ورڈ ہے ہاں صاد اور نون، لیکن اس کا معنی یہاں پر کیجیے گا آزاد عورتوں سے، المؤمناتی جو مومنہ ہیں، حمزہ میم نون روٹ ورڈ ہے جس کا معنی ہے حمزہ میم اور نون جس کا معنی ہوتا ہے امن، یعنی کہ مومن ہونا، جو مومنہ ہو، فمن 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 تو ان سے، ماں جن کے ملکت، فمن تو ان میں سے، ان سے، ماں جن کے ملکت مالک ہوئے، ایمانکم تمہارے دائیں ہاتھ، من پتا یادکم تمہاری لونڈیوں میں سے، پاتا اور یا روٹ ورڈ ہے پاتا اور یا جس کا معنی ہوگا تمہاری لونڈیوں میں سے، المؤمنات جو مومنہ ہوں، مومنہ لونڈیوں کی بات کی جا رہی ہے، اللہ اور اللہ تعالی عالم وہ زیادہ جانتا ہے کہ ایمانکم تمہارے ایمان کو، بعدکم بعض تمہارے، من بعدی واسطے بعض کے، بعض میں سے ہیں، یعنی کہ تم میں سے بعض میں سے ہیں، فن کے ہننا تو نکاح کر لو، ہننا ان سے، بِإِذْنِ ساتھ اذن کے، یعنی کہ اجازت کے، اہلہن ان کے مالکوں کے، ان کے اہل کے، یعنی کہ وہ لونڈیوں سے اگر تم نکاح کرنا چاہو تو ان کے مالکوں سے اجازت دے کر تم عورتوں سے نکاح کر سکتے ہو، وَآتُوهُنَّ اور دو انہیں، اجورہن ان کے حق میں ہے،
بالमारूफ मारूफ तरीके से, मोहसनातिन निकाह में महफूज होने वालियाँ, यानी कि मोहसिन मोहसिन औरतें हों, वो निकाह में महफूज रहने वाली हों, निकाह में रहने वाली हों, पाकबाज हों। गैरा मुसाफिहातिन, और ना वो बदकारी करने वाली हों। हमने पीछे भी अभी भी ऐसे भी हमने ये लफ्ज़ पढ़ा है, सीन फा और हा रूप पढ़े, जिसका मानी होगा बदकारी करने वालियाँ। वला, और ना मुत्तखिदाती, और ना बनाने वाली हों, अखज़ा से ये लफ्ज़ है, अखदानिन छुपे दोस्त, छुपी यारियाँ, छुपी दोस्तियाँ। इधर तो जब सिन्ना ओहसिन्ना हा स्वाद नून, वही ये यही ऊपर वाला वर्ड है, ओहसिन्ना हा स्वाद नून, वो निकाह में लाई, वो निकाह में लाई जाए या उनसे निकाह किया जाए। फ़इन, फिर अगर आतईना, आतई से लफ्ज़ है जिसका मानी है वो आए, बिफाहिशतिन, किसी बेहयाई को, यानी कि वो ज़िना का मर्तकब हो जाए, ज़िना कर लें, वो लोंडियाँ जिनसे तुमने निकाह किया है, फ़अलैहिन्ना, तो उन पर है निस्फ़ु, निस्फ़ यानी कि आधी, आधी सज़ा है उन औरतों पर, लोंडियों पर, बनिस्बत उनकी जो कि आज़ाद औरतें हैं। मा अलल मुहसनाती, जो कि वो जो पाकदामन औरतें, आज़ाद औरतें हैं। मिनल मिनल आज़ाबी, आज़ाब यहाँ पर सज़ा के मानों में इस्तेमाल हुआ है, मिनल आज़ाबी सज़ा में से। ज़ालिका, ये, लिमन उसके लिए है जो खशिया डरे, अल अनदा, अल अनदा गुनाह से, अयानत करने से, आनत, अलिफ आइन अलिफ आन होते, आनत उर्दू में भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है, गुनाह से, मिनकुम तुम में से, वान, और ये कि तस्बिरु, तुम सब्र करो, तुम सब के सब सब्र करो, खैरुल लकुम, बेहतर है तुम्हारे लिए, अल्लाह, और अल्लाह ताला गफूरुन, बख्शने वाला है, रहीमुन, बार बार रहम करने वाला है।